अस्सलाम वालेकुम। इमरान खान की गिरफ्तारी से एक दिन पहले यानी 8 मई 2023 को लाहौर ज़मान पाक में मेरी उनसे मुलाकात हुई। वो हस्बे मामूल खिले हुए चेहरे और मुस्कुराहट के साथ मिले। आम तौर पर इमरान खान अपने मेहमानों की आमद से पहले ही मुलाकात के कमरे में अपने मखसूस सुर्ख रंग के सोफ़े पर बैठे हुए मिलते हैं। उस दिन ऐसा नहीं था। हम तो उसी कमरे में बैठे थे, मगर इमरान खान एक दूसरे कमरे में थे और उनका मखसूस सोफ़ा खाली था। थोड़ी देर में वो अंदर आए और अपनी मखसूस हंसी के साथ पूछा, आप लोगों को ज़्यादा इंतज़ार तो नहीं करना पड़ा। ये उनकी माजरत का बड़ा दिलकश अंदाज़ है। ऐसे में उनकी गर्दन ज़रा झुक जाती है और आंखों में शरारत सी आ जाती है। उसी वक्त शहबाज शरीफ के साबिक मुशीर बराए तवानाई शाहिद रियाज गोंदल भी आ गए, जिन्होंने उसी दिन तहरीक इंसाफ में शमूलियत इख्तियार की थी। इमरान खान ने बात शुरू की तो पता चला उनकी ताख़ीर से आमद की वजह उनकी पार्टी का इजलास था, जिसमें पाकिस्तान की मुआशी सूरत हाल पर गौर हो रहा था। उन्होंने शाहिद रियाज गोंदल से पूछना शुरू कर दिया कि आप जर्मनी में भी रहे हैं और मुल्क में तवानाई के मसाइल से भी आगाह हैं, आप इन मसाइल का हल तहरीक इंसाफ को तजवीज़ करें। बात जब सियासत की तरफ मुड़ी तो कहने लगे, मौजूदा हुकूमती निज़ाम अपनी साख खो बैठा है। अब हम कुछ भी ना करें तो इसने गिरना है। हमारा काम सिर्फ इतना है कि हम अपने रास्ते पर चलते रहें। उन्होंने फ़ौज के ख़िलाफ़ कोई बात की, ना किसी तरह के घेराव जलाओ का अज़्म ज़ाहिर किया। हाँ, वो अपने जलसों के बारे में काफ़ी पुरुमीद थे। उसी वक्त कमरे में बैठे किसी शख्स को अंदाज़ा नहीं था कि अगले रोज़ इमरान खान को गिरफ़्तार कर लिया जाएगा। जब मैं ज़मान पाक से निकला तो मेरे मोबाइल फ़ोन पर ISPR की प्रेस रिलीज़ मौसूल हो चुकी थी, जिसमें इमरान खान को फ़ौजी क़यादत पर बिला वजह तनक़ीद से बाज़ रहने का कहा गया था। मुझे चंद मिनट पहले इमरान खान से होने वाली गुफ्तगू याद आई कि वो तो मुस्तक़बिल को रोशन बनाने की सोच रहे थे। हालात अचानक किस तरफ चल पड़े। इमरान खान की गिरफ्तारी से 2 दिन पहले यानी 7 मई की शाम मुझे मुस्लिम लीग नून के एक साबिक वज़ीर से मिलने का मौका मिला। इतवार की ये शाम गर्मियों की यानी मई की बजाय अक्टूबर या मार्च की शाम मालूम हो रही थी, क्योंकि फ़िज़ा में हल्की सी खुनकी थी। इस खुशगवार शाम चंद सहाफ़ियों के साथ साबिक वज़ीर मौसूफ़ ने गुफ्तगू शुरू की तो उनका पहला फ़िक्रा था, मुझे इमरान खान से नफ़रत है। हम सब इस फ़िक्रे पर चौंक गए। किसी सियासी जमात के एक जय्यद रहनुमा से अपने हरीफ के ख़िलाफ़ इतने शदीद जज्बात की तवक्को नहीं की जाती। उन्होंने जो कुछ बताया वो ऑफ द रिकॉर्ड की शर्त पे था, इसलिए नाम लेना पेशा वराना तौर पर मुमकिन नहीं। अलबत्ता उनकी गुफ्तगू का लुब्बे लुबाब था कि इमरान खान ने मुल्क का सत्यानाश करके रख दिया है, इसलिए नवाज़ शरीफ से इस निज़ाम को माफ़ी मांगना होगी। इस माफ़ी का तरीक़ाकार उन्होंने बताया कि सुप्रीम कोर्ट नवाज़ शरीफ की नाअहली ख़त्म करे, फ़ौज गैर मशरूत तौर पर PDM का साथ दे, इमरान खान को गिरफ़्तार करके नाअहल किया जाए और इलेक्शन 2025 में कराए जाए। मैंने अर्ज़ की, जनाब दस्तूर तो इसकी इजाज़त नहीं देता, तो आप कैसे इलेक्शन 2025 तक ले जाएंगे। उसके जवाब में उन्होंने नहायत मतानत से कहा, दस्तूर में और भी बहुत कुछ लिखा है, उसे कौन मानता है जो इलेक्शन की शर्त पर इतना इसरार किया जा रहा है। इस मुलाकात के ख़ात्मे तक ये वाज़ेह हो गया था कि मौजूदा हुकूमत इस दस्तूरी और सियासी बहरान की शिद्दत में ही अपना फ़ायदा देख रही है। इमरान खान की गिरफ़्तारी से 4 दिन पहले यानी 5 मई को चीन के वज़ीर ख़ारजा ने अपने हालिया दौरे में वाज़ेह तौर पर कह दिया कि पाकिस्तान अपने अंदर सियासी इस्तेहकाम लेकर आए। चीन की तरफ से हमारे अंदरूनी सियासी मामलात पर यह कहा जाना कोई मामूली वाक़या नहीं। चीन का ये वतीरा नहीं कि वो अपने दोस्त मुल्कों को खुलेआम मशवरे दे के अंदरूनी तौर पर उन्हें क्या करना चाहिए। ये वाज़ेह रहना चाहिए कि चीन की तरफ से ये पैगाम बुनियादी तौर पर हुकूमत और इस्टेब्लिशमेंट के लिए है, क्योंकि इस्तेहकाम के लिए ज़रूरी माहौल पैदा करना उन्हीं की ज़िम्मेदारी है। इसके अलावा चीनी वज़ीर ख़ारजा की इस बात का एक पस मंज़र भी है। पिछले कई हफ्तों से पाकिस्तान में सहाफ़ियों को बताया जा रहा था कि चीन भी दरअसल इमरान खान की हुकूमत में वापसी के ख़िलाफ़ है। ये बात इतनी फैल गई थी कि चीन को इसकी वजाहत की ज़रूरत पेश आ गई। चीनी वज़ीर ख़ारजा ने हमें समझाने की कोशिश की है कि CPEC में आइंदा की सरमायाकारी भी किसी न किसी दर्जे में सियासी इस्तेहकाम से जुड़ी है। अब ये हमारे बड़ों पर है कि वो ये बात समझें या ना समझें, और इनसे क्या तवक्को के समझेंगे। 1971 में
جب مشرقی پاکستان ہم سے جدا ہونے کو تھا تو چین کے وزیر اعظم چو ان لائی نے تب ہماری اسٹیبلشمنٹ کو حالات کی سنگینی سمجھانے کی کوشش کی تھی، مگر کسی نے ان کے مشورے پر کان نہیں دھرا۔ اب بھی یہی ہوا، ادھر چین کے وزیر خارجہ واپس گئے، ادھر ISPR کی ایک پریس ریلیز آ گئی اور اگلے دن عمران خان کو اسلام آباد ہائی کورٹ کے احاطے سے گرفتار کر لیا گیا۔ ہمارے چینی دوست بھی کیا سوچتے ہوں گے۔ عمران خان کی گرفتاری کے دن یعنی 9 مئی 2023 کے دن کوئی یہ نہیں سوچ رہا تھا کہ لاہور کینٹ میں کور کمانڈر کا گھر، MES کا دفتر اور گلبرگ میں عسکری ٹاور بھی ہنگاموں کی زد میں آ جائیں گے۔ مجھے کور کمانڈر ہاؤس، جسے جناح ہاؤس کہا جاتا ہے، اندر سے پہلی بار اب دیکھنے کا موقع ملا جب یہ مکمل طور پر جل چکا ہے۔ اس کی دیواروں کا پلستر آگ کی حدت سے پھٹ گیا ہے، فرش پر لگا سنگ مرمر اور ٹائلیں اپنی جگہ چھوڑ چکے ہیں، چھت کے پنکھوں کا وہ حصہ جو ایلومینیم کا بنا ہوتا ہے پگھل چکا ہے اور ایئر کنڈیشنرز کے پلاسٹک کے بنے حصے راکھ ہو چکے ہیں۔ یقین مانیے کہ یہ منظر دل کو دہلا دیتا ہے۔ سیاسی اختلافات کچھ بھی ہوں، مگر کور کمانڈر کا گھر آخرکار ہمارے ریاستی تحکم اور تحفظ کی علامت ہے۔ اس گھر کے مکین بدلتے رہتے ہیں، اس لیے کسی ایک شخص کا نہیں، ہم سب کا ہے۔ اسے جلا دینا دراصل اپنا ہی نقصان ہے۔ عمران خان کی گرفتاری کے اگلے دن یعنی 10 مئی 2023 کو بھی حالات کسی کے قابو میں نہیں۔ سول حکومت بے معنی ہو چکی ہے اور 2 صوبوں میں فوج کو امن و امان کے حالات درست کرنے کے لیے بلا لیا گیا ہے۔ اسی دن ISPR کی طرف سے ایک اور پریس ریلیز بھی جاری کر دی گئی ہے جس میں بتایا گیا ہے کہ آئندہ کسی نے فوجی تنصیبات پر حملہ کرنے کی کوشش کی تو فوج برداشت نہیں کرے گی۔ اس پریس ریلیز میں ایک بار پھر نام لیے بغیر تحریک انصاف اور عمران خان کو ہی ملک میں جاری بدامنی کا موجب و ذمہ دار قرار دیا گیا ہے۔ پچھلے چند دنوں کے واقعات اور عمران خان کی گرفتاری پر رد عمل یہ بتانے کے لیے کافی ہیں کہ ملک کی سیاست میں فریق کون کون ہے۔ لاکھ کہا جائے کہ عمران خان کو عبدالقادر ٹرسٹ کے کیس میں گرفتار کیا گیا ہے، ملک میں شاید ہی کوئی یہ بات ماننے کے لیے تیار ہو۔ اب یہ بھی یقین سے نہیں کہا جا سکتا کہ ملک میں حالات سنبھالنے کی طاقت و اہلیت کس میں ہے۔ شرپسندی اور تخریب کاری کو ایک طرف رکھتے ہیں، پھر بھی یہ کہنا جھوٹ ہے کہ عوام میں عمران خان کی گرفتاری پر غم و غصہ نہیں، اور یہ سفید جھوٹ ہے کہ عوام اور فوج میں فاصلہ پیدا نہیں ہوا۔ یہ مسائل دراصل اسی غلطی کا تسلسل ہیں جو اپریل 2022 میں ملک کی سب سے بڑی پارٹی یعنی تحریک انصاف کی حکومت ختم کر کے کی گئی۔ اگر اس وقت الیکشن ہو جاتے تو آج ہمیں یہ دن نہ دیکھنا پڑتے، نہیں ہوئے، رفت گزشت، مگر کیا اب بھی اسی غلطی پر اصرار ہوگا؟ اگر ہمارے اکابر نے اسی غلطی پر اصرار کا فیصلہ کر لیا ہے تو پھر آئندہ آنے والے دنوں میں حالات و واقعات پر کسی کا اختیار نہیں رہے گا۔ یہ تضاد کسی سے اوجھل نہیں کہ چند دن پہلے سپریم کورٹ میں بتایا جائے کہ انتخابات کے لیے فوج میں اثر نہیں اور پھر فوج کو ہی 2 صوبوں میں امن و امان کی ذمہ داری سونپ دی جائے۔ ہمیں ماننا پڑے گا کہ ہم ایک دلدل میں پھنس چکے ہیں۔ اگر ہم اس دلدل سے نکلنا چاہتے ہیں تو راستہ نہایت آسان ہے، مگر اس کے لیے ہمارے تمام عہدیداروں کو اپنے ذاتی مفادات اور انا کو بھلانا پڑے گا۔ کوئی فرد ہو یا ادارہ، وہ ملک سے برتر نہیں۔ اس اصول کو سامنے رکھ کر تمام مسائل حل ہو سکتے ہیں۔ یہ وقت ایسا ہے کہ سب کچھ بھلا کر صدر مملکت ڈاکٹر عارف علوی، وزیر اعظم شہباز شریف، چیف آف آرمی اسٹاف جنرل عاصم منیر، چیف جسٹس عمر عطا بندیال اور عمران خان کو ایک جگہ بیٹھنا ہوگا۔ اس وقت سوال ان میں سے کسی کی سیاست یا منصب کا نہیں، پاکستان کا ہے۔ ہمارا ملک ان حالات کا متحمل نہیں ہو سکتا کہ ریاست کی رٹ کمزور ہوتی رہے اور ہم اپنے اپنے مزاج کے اسیر ہو کر بیٹھے رہیں۔ یہ کسی کی فتح و شکست کا نہیں، ملکی نظام کی شکست و ریخت کا معاملہ ہے۔ اسے جتنا ٹالا جائے گا، بحران اتنا ہی گمبھیر ہوتا چلا جائے گا۔